बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के उस एजेंडे पे जो पुलिस रिफॉर्म से जुड़ा हुआ है। आपको याद होगा कि इमरान खान जब हुकूमत में आए थे तो उन्होंने जो चंद बुनियादी तरजीहात का जिक्र किया था उसमें एक बड़ी तरजीह पुलिस रिफॉर्म्स की थी, और ख़ास तौर पे वो KPK में की जाने वाली पुलिस रिफॉर्म्स को एक मिसाली रिफॉर्म्स कहते थे, और कहते थे कि जब वो इक़्तिदार में आएंगे तो पूरे मुल्क की पुलिस को डीपोलिटिसाइज करेंगे। अब अगर आप देखिए इस पुलिस निज़ाम को, इसमें बेशुमार खामियां हैं। मसलन सबसे बड़ी खामी ये है कि इसमें सियासी मुदाखलतें बहुत हैं। हुकूमत जो होती है वो अपनी मर्ज़ी और मंशा के मुताबिक इस पुलिस के निज़ाम को चलाती है, ख़ास तौर पे अपने मुखालफिन के ख़िलाफ़। दूसरा, इस पुलिस निज़ाम के अंदर एक नेक्सस भी बन चुका है। ये रिपोर्ट्स कई बार आ चुकी हैं कि पुलिस के अपने अंदर जो है वो जराइम पेशा अफराद शामिल हैं, या वो जराइम पेशा अफराद के साथ एक बाहमी गठजोड़ के तहत इस पुलिस निज़ाम को चलाते हैं। फिर इसी तरीके से पुलिस के अंदर से निजी टॉर्चर सेल्स का भी बार बार जिक्र आता है कि वो ये है। फिर करप्शन और बदनवानी की बातें आती हैं। फिर उनकी मेरिट की जो पॉलिसियों की धज्जियाँ बिखेरी जाती हैं वो सामने आती हैं। फिर उसके बाद पुलिस की अपनी ट्रेनिंग के ऊपर बुनियादी नौइयत के सवालात उठाए जाते हैं, उनकी सहूलियात के हवाले से सवालात उठाए जाते हैं। तो बेतहाशा मसाइल हैं। PTI की हुकूमत ने पंजाब में ख़ास तौर पर जो उनके दुरानी साहब थे वहाँ KPK के, उनको लाए और साथ मोहम्मद ताहिर को IG बनाया गया और कहा गया कि हम पुलिस रिफॉर्म्स को ज़्यादा से ज़्यादा इंश्योर करेंगे। लेकिन साथ ही सियासी मुदाखलत हुई और इमरान खान को समझौता करना पड़ा। वो मोहम्मद ताहिर का तबादला हुआ, उसके नतीजे में दुरानी साहब भी नाराज़ हो गए। और फिर आप देखिए कि पिछले 2 साल में 6 IGs तब्दील हो चुके हैं, 5 तब्दील हो चुके हैं और 6ठा IG इस वक्त आ गया है। लेकिन पुलिस के निज़ाम के बारे में बुनियादी नौइयत के सवालात उठाए जाते हैं। अब आप ये देखिए कि पुलिस ऑर्डर के तहत तो 3 साल के लिए IG की तकर्री की जाती है, जो पुलिस का सरबराह होता है एक सूबाई। लेकिन हमने देखा कि 1 माह से लेकर 6 माह के अंदर अंदर बेशुमार पुलिस अफसरान के जब तबादले होते हैं, IGs के तबादले होते हैं, उसकी वजह से एक तसलसल के साथ पुलिस की जो पॉलिसी है सूबाई वो निकल के सामने नहीं आती। फिर उसमें आप देखिए कि मेरिट पॉलिसियाँ भी नहीं हैं। अपनी मनपसंद के तहत जो है ना वो पुलिस अफसरान को लगाया जाता है। पहले उनकी बहुत तारीफ़ की जाती है, फिर उन्हीं की खामियां निकाल कर बताया जाता है कि हमने इनको ये तब्दील कर दिया है। फिर उसके साथ आप देखिए कि एक जिसे कहते हैं ना पुलिस का कैडर होता है, उस कैडर में जो प्रोफेशनल स्किल्स के लोग हैं, जो कैपेबल लोग हैं, जो मेरिट पे आते हैं, हम उनको खुले लाइन लगा देते हैं और उनके मुकाबले में फिर सियासी अकरा परवरी की बुनियाद पे लोगों को लगाया जाता है। वो एक बड़ा मसला है। फिर आप ये देखिए कि ख़ास तौर पे जब हम कहते हैं एक अकाउंटेबिलिटी का मैकेनिज़्म पुलिस के अंदर, आपको याद होगा कि पुलिस ऑर्डर के तहत एक पब्लिक सेफ्टी कमीशन की तश्कील थी, सूबाई पब्लिक सेफ्टी कमीशन, फिर डिस्ट्रिक्ट पब्लिक कमीशन, लेकिन वो भी सही तरीके से फंक्शनिंग नहीं हो सकी। हमारे यहाँ पुलिस को जो सज़ा मिलती है ज़्यादा से ज़्यादा उसको तबादला कर दिया जाता है, उसे OSD लगा दिया जाता है, उसका एक जगह से दूसरी जगह भेज के हम समझते हैं हमने मसला हल कर लिया है, लेकिन मसला हल नहीं होता, बल्कि मसले का और ज़्यादा बिगाड़ सामने आ जाता है। तो जब तक आप पुलिस के अपने अंदर अकाउंटेबिलिटी का मैकेनिज़्म रीबिल्ड नहीं करेंगे वो कैसे चलेगा। पुलिस के ट्रेनिंग के स्कूल्स को जब तक जदीदियत की बुनियाद पे नहीं इस्तवार करेंगे वो कैसे आगे चलेगा। इसमें जेंडर ट्रेनिंग्स जो है वो ख़ास तौर पे पुलिस के फीमेल के हवाले से वो नहीं किया करेगा। फिर एक परसेप्शन पुलिस के बारे में ये रीबिल्ड करना है, और ये ख़ास तौर पे पंजाब और सिंध की जो पुलिस है इसमें सबसे ज़्यादा शिकायत आती हैं कि कमज़ोर के ख़िलाफ़ तो ये पुलिस आपको बहुत एक्टिव नज़र आती है, लेकिन ताकतवर लोगों के ख़िलाफ़ वो नहीं आती। फिर ये सवालात भी उठते हैं कि पुलिस में बेशुमार सीनियर अफसरान अपने मुख्तलिफ कारोबार में इन्वॉल्व हैं, और वो उस कारोबार को तक़वियत देने के लिए पुलिस का निज़ाम जो है उसको इस्तेमाल करते हैं, लोकल जो नेक्सेस हैं उनके साथ मिलकर अपने काम को चलाते हैं, वो इसको अकाउंटेबल करना पड़ेगा। फिर आपको ये देखना पड़ेगा कि ख़ास तौर पे ये जो पुलिस अफसरान की तकरीरी है, ये जो अभी हालिया पंजाब में भी क्राइसिस आया कि आपने IG को शामिल किए बगैर एक फ़ैसला किया जिस पे IG ने अपनी रिजर्वेशन शेयर की और उनको जाना पड़ा। अब कैसे मुमकिन है कि एक पंजाब में सूबाई पुलिस अफसर जो है उसको इत्माद में लिए बगैर अगर पुलिस अफसरान की तकरीरी होगी तो लोग फिर सवालात तो उठाएंगे, पुलिस निज़ाम के अंदर से भी सवालात उठेंगे। सीनियर जूनियर के दरमियान जो फ़र्क है अगर उसको मेनटेन नहीं किया जाएगा तो वो कैसे किया जाएगा।
تھانہ کلچر کیسے بدلے گا, انویسٹیگیشن کا نظام کیسے بدلے گا. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کئی عرصے تک انویسٹیگیشن کے جو سمارٹ نظام ہے وہ ہم اڈاپٹ نہیں کر سکے ہیں. آج بھی ٹارچر کو بنیادی فوقیت دی جاتی ہے, لوگوں کو ڈرایا جاتا ہے, دھمکایا جاتا ہے, پھر ان کو خاص طور پہ پیسوں کا استعمال, کہ یعنی آپ کے مخالفین اگر ایک دوسرے کو مروانے کے لیے پیسے دیں تو پولیس اس کے اندر ایک بطور جسے ہتھیار کے طور پر استعمال ہوتی ہے, وہ ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے. پھر کیپیسٹیز کے ایشوز ہیں کہ پولیس کے اندر کیا یہ کیپیسٹی ہے کہ وہ ان تمام سچویشن سے ڈیل کر سکے. پھر کمیونٹی پولیسنگ کا کوئی کانسیپٹ ہمارے پاس انٹروڈیوس نہیں ہو سکا, حالانکہ دنیا نے لرن کیا ہے کہ کمیونٹی پولیسنگ کو زیادہ سے زیادہ اسٹرانگ کیا جائے, اور جو بڑی پولیس ہے, فارمل پولیس ہے, اس کو خاص طور پہ جو ہے نا ان کو بڑے مقدمات تک اور چھوٹے مقدمات کمیونٹی پولیسنگ کو دے دیے جائیں. پولیس کو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے انڈر کر دیا جائے, میئر کے ماتحت کیا جائے. بہت سے نئے آپشنز ہیں جن کو بنیاد بنا کر ہم پولیس کے نظام کو ٹھیک کر سکتے ہیں. لیکن کیسے ٹھیک ہوگا؟ دیکھیے, پولیس کا نظام اسی صورت میں ٹھیک ہوگا کہ پہلے ہمارے پاس ایک مضبوط قسم کی پولیٹیکل ول ہو. جب وہ پولیٹیکل ول نہیں ہے اور حکومت اپنی حکومت چلانا چاہتی ہے پولیس کے نظام کی مدد سے, تو پھر یہ کام کیسے ممکن ہو سکے گا؟ ایک بات. پھر جو پولیس کے اپنے نظام کے اندر خامیاں ہیں اس کو اگر آپ اون نہیں کریں گے, پولیس کا نظام اون نہیں کرے گا, تو پھر یہ کیسے کام چلے گا؟ یہ ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ کیا وجہ ہے کہ آج پولیس کا پرسپشن پاکستان میں عام لوگوں کے اندر جو ہے وہ منفی ہے, مثبت نہیں ہے, ایک ڈر اور خوف کا ہے. لوگ وہاں جانے ہوئے گھبراتے ہیں. مجھے جرمنی کا پولیس سسٹم کو دیکھنے کا موقع ملا ہے, فرانس کا دیکھا ہے, بہت سے ملکوں کے میں نے پولیس سسٹم دیکھے ہیں جہاں پتہ چلتا ہے کہ پولیس کا ایک فرینڈلی انوائرمنٹ جو ہے کس طرح سے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے. لوگ کتنا بغیر کسی ڈر اور خوف کے پولیس کے اسٹیشنز پہ آتے ہیں اپنے مسئلوں کے لیے. پھر وہاں کا انوائرمنٹ بہت میٹر کرتا ہے کہ وہ ایسا پیسفل انوائرمنٹ ہوتا ہے کہ لوگوں کو لگتا ہے کہ واقعی یہ ہمارے لیے جسٹس کے سینٹرز ہیں, تو اس کو دیکھنے پڑے گی. تو آپ کو پورے پولیس نظام کے اندر ایک بڑی ریفارمز کی ضرورت ہے, ایک بڑی سرجری کی ضرورت ہے. اس میں سے جو کالی بھیڑیں ہیں ان کو باہر نکالنے کی ضرورت ہے. جو جرائم پیشہ افراد ہیں ان کو ایلیمینیٹ کرنا پڑے گا اس پولیس سسٹم کے اندر سے. اپنے تفتیش کے نظام کو جدیدیت کی بنیاد پہ لانا پڑے گا اگر آپ پولیس ریفارمز چاہتے ہیں. یہ جو ایم پی ایز ایم این ایز کے ذریعے پولیس کا نظام چلایا جاتا ہے, کونسلرز کے ذریعے چلایا جاتا ہے, اس کو ختم کریں خدا را. یہ نظام نہیں چل سکے گا, کیونکہ جو طاقتور ایم پی اے ایم این اے سیاستدان ہوتا ہے وہ پولیس کا سب سے زیادہ سیاسی استعمال کرتا ہے, اور جب وہ استعمال کرے گا پولیس کا تو پھر پولیس بھی تو اپنے سیاسی مفادات کے لیے, اپنے ذاتی مفادات کے لیے اس ادارے کو استعمال کرتی ہے. تو یہ دونوں طرف سے خرابیاں ہیں, اس کو درست کرنی پڑے گی. اور میں بات کو کنکلوڈ کرتے ہوئے کہنا چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب 2 سال آپ کی حکومت کو ہو چکے ہیں, 3 سال آپ کے پاس باقی ہیں. خدا را پولیس ریفارمز پہ توجہ دیں. یہاں ایسے لوگوں کو لے کے آئیں جو پولیس کے نظام کو چلانے کے ساتھ ساتھ پولیس ریفارمز پہ ان کی ترجیحات ہوں. پارلیمنٹ میں گفتگو کریں, صوبائی اسمبلی میں گفتگو کریں, سابقہ جو پولیس کے ماہرین ہیں ان کے ساتھ اس پہ گفتگو کریں, جو ایکسپرٹس ہیں جو پولیس نظام کو سمجھتے ہیں ان کو دیکھیں, دنیا کے جو مختلف پولیس نظام ہیں ان کا جائزہ لیں, اور اس کی بنیاد پہ ایک نیا تجربہ پاکستان میں کرنا پڑے گا. اور یہ میں کہنا چاہتا ہوں, یہ جو روایتی پولیس کا نظام ہے یہ فرسودہ ہے, نکارا ہے, بوسیدہ ہے, کرپٹ ہے. اس کے ذریعے سے لوگوں کو جسٹس دینے کا نظام آگے نہیں بڑھ سکے گا. ہمیں غیر معمولی اقدامات کرنے ہیں, غیر معمولی سٹیپس لیتے ہوئے پولیس کے نظام کے اندر ایک بڑی سرجری کرنی ہے, اور یہ اسی صورت میں ممکن ہوگا جب حکومت اپنے آپ کو یہ طے کر لے کہ وہ پولیس کو ایک خود مختار, شفاف اور آزاد ادارہ بنانا چاہتی ہے, نہ کہ اسے اپنے مفادات کے لیے استعمال کرنا چاہتی ہے.